खुदा के लिए आप हाथ जोड़ के कहते हो कि आप ना आइए, ख्वार हो जाएंगे। हाँ ठीक है ना, 2 पराठे खा लिए, 2 पराठे साथ बांध लिए, सालन ले लिया डब्बे में, और लंच बॉक्स बना के ठीक ठाक तशद्दद करते हैं, और लूला लंगड़ा भी घर छड़ देने, इन्ना मार देने। ठीक है ना, अगर आप पढ़े लिखे हैं और आप चाहते हैं कि आप यूरोप जाके सेटल हों, तो मेरा ख्याल है कि आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मसला है ना पढ़े लिखे लोगों के लिए, वो ज़ुबान का मसला है। जब आपको ज़ुबान नहीं आएगी तो आपके पहले 2 साल ज़ुबान को सीखने में लग जाएंगे, और आपको 2 साल ज़ाहिर बात है कोई मज़दूरी ही करनी पड़ेगी। जब तक ज़ुबान नहीं आएगी तो आप अच्छी जॉब नहीं कर सकते। तो मज़दूरी में जो है ना, वो फ्रांस की बात की जाए तो यहाँ पर तो सारा जनाब मोस्टली हमारे जो पाकिस्तानी हैं रंग का काम करते हैं, सोल का काम करते हैं, यानी कि फ़र्श डालने का, बिजली का काम करते हैं, और ऑफ कोर्स लोग जो पुराने हो चुके हैं उनके अपने बिजनेस भी हैं। इटली की बात करें तो वहाँ ज़मींदारा है, कुछ रेस्टोरेंट्स की जॉब्स हैं, मतलब जो पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पे आपको थोड़े पैसों पे जॉब मिल जाती है, लेकिन ज़्यादातर लोग जो नए आते हैं वो एग्रीकल्चर का काम है, ज़मींदारा वो जाके शुरू कर देते हैं, ताकि उनको 5 यूरो 1 घंटे के मिलना शुरू हो जाते हैं, और महीने की 16-17 दिहाड़ियाँ लग जाती हैं। तो मकसद है कि वो लाख सवा लाख महीने का बचा सकते हैं अगर वो कंजूसी के साथ ज़िंदगी बसर करें। जर्मनी में आपको वेयर हाउसेस की जॉब्स बहुत ज़्यादा मिल जाती हैं, इसके साथ साथ वहाँ पर आपको रेस्टोरेंट्स की जॉब मिल जाती हैं। स्विट्ज़रलैंड में चले जाएँ तो वहाँ लोग स्विस भी बोलते हैं, जर्मन भी बोलते हैं, इसके साथ साथ वहाँ पे इंग्लिश भी बोली जाती है। तो स्विट्ज़रलैंड में थोड़ा पे रेट ज़्यादा है, लेकिन जॉब्स स्विट्ज़रलैंड में ज़्यादातर उन लोगों को ही मिलती है जो कि वहाँ पे पेपर वाले होते हैं, बगैर पेपरों के बहुत मसले होते हैं। यहाँ एक चीज़ मैं और वाज़ेह कर दूँ, जो लोग नए आ रहे हैं, अगर तो आप समझते हैं ना कि आप वहाँ जाके इंग्लिश बोल सकते हैं और वहाँ पे जाके कोई भी जॉब कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। इवन कि आपने डिलीवरी भी करनी है तो उसके लिए आपको कम से कम मुतलका कंट्री की लैंग्वेज है ना वो आना बहुत ज़रूरी है। यानी कि अगर आप खाना भी किसी को देने जा रहे हैं किसी के घर में, तो आप क्या उससे बात करेंगे। बहुत सारे ऐसे लोगों से मैं मिला हूँ जो बग़ैर पेपरों के हैं और यहाँ पे आए हैं डंकी लगा के, पैसे भी अच्छे कमा रहे हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा मुश्किलात भी देखी हैं। रास्ते में जब आए थे तो ज़ाहिर बात है इलीगल तरीक़ों से जब बंदा आता है तो कई कई महीने लग जाते हैं, पैसा बहुत लगता है और ज़िंदगी का रिस्क होता है। तो वो जब यहाँ पहुँचे तो उन्होंने कहा कि हमने ये इरादा किया हुआ था कि यहाँ पे हमें 5 यूरो भी एक दिन के मिलेंगे तो फिर भी गनीमत है, कम से कम पाकिस्तान से तो ठीक है। लेकिन यहाँ पे नए बंदे को 30, 35, 40 यूरो तक जो है ना वो एक दिन के मिल जाते हैं। लेकिन 8 घंटे काम होता है, सुबह 8 बजे से लेके 1 घंटे की ब्रेक 12 बजे होती है, और 4-5 बजे तक जो है ना वो आपने काम करना होता है। तो मैंने कुछ साइट्स भी देखी हैं जहाँ पे ये हमारे पाकिस्तानी भाई काम करते हैं, रंग करते हैं बिल्डिंग्स का, बातिमा का काम इसको कहा जाता है फ्रेंच में, यहाँ जो इनकी अपनी ज़ुबान है बाचिमा। तो वो सुबह उनकी रूटीन क्या होती है, सुबह जनाब शेयरिंग में जो हमारे भाई रहते हैं इकट्ठे रहते हैं, क्योंकि अकेले अकेले बंदे को तो घर जो है ना 900 का 1000 का यूरो का महीने का वो तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते। तो सुबह उन्होंने उठना होता है 4-5 बजे, उसके बाद जनाब उन्होंने शावर लेना होता है, ठीक है ना, नाश्ता बनाना होता है, पराठा 2 पराठे खा लिए, 2 पराठे साथ बांध लिए, सालन ले लिया डब्बे में, और लंच बॉक्स बना के तो सुबह जनाब निकल गए। क्योंकि मोस्टली जो बातिमा का काम है ना वो शहर से बाहर आपको जाना पड़ता है, 1-1 घंटे की ड्राइव भी होती है, और अगर आप बस या लोकल ट्रांसपोर्ट पे जाते हैं तो 2-2 घंटे भी बाज़ बात आपको घर से लेके तो जो साइट होती है वहाँ पहुँचने में लग जाते हैं। तो अभी आपने काम स्टार्ट नहीं किया, लेकिन 1.5-2 घंटे आपके ऑलरेडी ज़ाया हो चुके हैं सफ़र में। काम जाके स्टार्ट किया 12 बजे, आपने हाथ मुँह धोया, अपना खाना जो है ना वो निकाला। अगर वहाँ पे बिजली चल रही है या कोई ऐसी साइट है कि जहाँ पे बिजली का कनेक्शन अवेलेबल है, क्योंकि नई जो साइट्स होती है ना वहाँ पे बिजली अमूमन कम ही होती है, तो कुछ लोगों ने अपने ओवन रखे होते हैं गाड़ियों में ना, जो काम वाली गाड़ियाँ होती हैं ना कैमियो वगैरह, उनमें ओवन रखे होते हैं और वो खाना उनमें गर्म कर लेते हैं, किसी जगह रख के निकाल लेते हैं ना ओवन गाड़ी से, खाना गर्म किया फिर रख दिया। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो घर से खाना लेके जाते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो बागत मिलती है लंबी सी रोटी, ठीक है ना, जो बेकरी से मिलती है उसको बागत कहते हैं, पैं, तो वो खा लेते हैं। रोटी खाई, अल्लाह का शुक्र अदा किया, पौना घंटा रेस्ट की, उसके बाद जनाब दोबारा काम पे स्टार्ट हो गए। 5 बजे काम ख़त्म किया, 1.5-2 घंटा फिर घर जाने में लग गया, शाम हो गई। ये रूटीन है एक आम बंदा जो यहाँ पे मज़दूर है उसकी, ठीक है ना। और माशाल्लाह हमारे पाकिस्तानी छाए हुए हैं मज़दूरी में। मैं एक बंदे का इंटरव्यू कर रहा था तो वो कहता है जी फ्रांस मज़दूरों की जन्नत है।
اس نے یہ لفظ استعمال کیا تھا کہ جنت ہے لیکن مزدوروں کی. اگر کوئی بندہ کہے نا کہ نہیں جی اتنے جا کے میرے کو تو مزدوری نہیں ہوندی, میں تو بلڈنگ کو رنگ نہیں کر سکتا, اتنا میں پڑھا لکھا تھا تو کیا میں مزدوری کے لیے پڑھا لکھا تھا, یا اتنا میں محنت کر کے فرانس آیا ہوں یا یورپ آیا ہوں تو اب میں مزدوریاں کروں گا؟ تو بھائی آپ نہ آئیے, خدا کے لیے آپ ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ آپ نہ آئیے, خوار ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ وہ بندہ آئے جس نے کہا ہے ڈو اینڈ ڈائی کہ بھائی جو بھی ملے گا کر لوں گا, ٹھیک ہے. تو ایسے لوگ پھر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. پیپر جو ہے نا وہ تھوڑا سا مسئلہ تنگ کرتا ہے, بغیر پیپروں کے اگر آئیں گے نا تو جو یورپ ہے نا پیپر اتنی جلدی بنتے نہیں ہیں آسانی سے. پیپر نہیں بنتے تو آپ پاکستان نہیں جا سکتے, آپ لیگل طریقے سے کام نہیں کر سکتے, آپ ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری جو یورپ کے وہاں نہیں جا سکتے. اور لوگ جاتے ہیں پھر بغیر پیپروں والے تو وہ ٹیکسی کراتے ہیں, یعنی کہ جو ایک بس کی ٹکٹ 50 یورو کی آپ کی ہو جاتی ہے, یعنی کہ آپ نے فرانس سے اگر بیلجیم جانا ہے تو 50 55 یا 40 یورو کی فار ایگزامپل بس کی ٹکٹ ہے, تو وہ انلیگل طریقے سے آتے جاتے ہیں اور وہ پھر ٹیکسی کراتے ہیں. تو ٹیکسی کا جو ہے نا 1000 یا 800 یورو آپ کو دینا پڑتا ہے, بڑے بڑے پیسے لگتے ہیں, لوگ برداشت کر لیتے ہیں. اب کیا کیا جائے, بہت سارے ایسے لوگ اسی لیے جو ہے نا وہ یورپ سے جو ہے نا وہ یو کے کی طرف نکل جاتے ہیں, یعنی کہ جو چھوٹی سی ان کی بارڈر ہے, پانی کی بارڈر ہے, یعنی کہ یو کے اور فرانس کے درمیان جو بارڈر ہے نا وہ پانی کی ایک سمندری پٹی ہے, اس کو انگلش چینل کہتے ہیں. وہ کراس کر کے نا انلیگل طریقے سے ایجنٹوں کے ذریعے پیسے دے کے تو یو کے چلے جاتے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ یو کے میں اتنی تعداد میں فرانس سے لوگ گئے ہیں کہ اب انہوں نے بھی سختیاں شروع کر دی ہیں. جرمنی میں لوگ چلے جاتے ہیں کہ جی وہاں پہ جاب مل جائے گی, بغیر پیپروں والوں کو بھی ہوٹل میں برتن وغیرہ دھو لیں گے, پیسے کما لیں گے. وہاں بھی سختیاں ہونا شروع ہو گئی ہیں. اٹلی وہاں بھی سختیاں. اب یورپ میں بیسکلی بغیر پیپروں والوں کے لیے کافی سختیاں ہونی شروع ہو گئی ہیں, لیکن اس کے باوجود لوگ روزی روٹی کما رہے ہیں. جو لوگ آگے ہیں کشتیاں جلا کے, مطلب یعنی کہ پیچھے کہیں گے جی اگر ہم پیپر بن گئے تو آ جائیں گے, نہ بنے گے تو پھر ہم وہی رہیں گے. ایسے ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جن کی اولادیں جوان ہو گئی ہیں اور وہ آج بھی پاکستان جانے کو ترس رہے ہیں, لیکن ان کے پاس کوئی آسرا نہیں ہے, ان کے پاس پیپر نہیں ہے کہ وہ جا سکے. 14 سال ہو گئے ہیں, 13 سال ہو گئے ہیں, اور کہتے ہیں کہ بچہ میرا 6 مہینے کا تھا جو اب کالج جانا شروع کر دیا ہے, اسکول جانا شروع کر دیا, میٹرک میں ہے, اور اس نے مجھے صرف ویڈیو میں ہی دیکھا ہے, ریئلٹی میں اس نے مجھے نہیں دیکھا. تو دکھ ہوتا ہے ایسے لوگوں کی سٹوریاں بھی سن کے. تو بات یہ ہے کہ جو دور کے ڈول سہانے, جو یورپ میں آپ لوگ دیکھتے ہیں نا کہ فلاں بندہ جی وہ نے پنڈ کوٹھی بنا لی ہے, لیکن اس کوٹھی کے پیچھے بڑی سٹوریاں ہیں, بڑی محنت ہے, بڑی مار ہے. جب آپ انلیگل طریقے سے آتے ہیں تو ایجنٹ آپ کو مارتے ہیں, ٹھیک ٹھاک تشدد کرتے ہیں, اور لولا لنگڑا بھی کر چھڑتے ہیں, نہ مارتے ہیں, ٹھیک ہے نا. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مجھے بتاتے ہیں کہ یار ہم کیمرے کے سامنے نہیں آنا چاہتے کیونکہ ہمارے گھر والے پریشان ہوں گے, لیکن بہت ایجنٹاں نے کٹیا سی ٹھیک ٹھاک رسیاں نہ بن کے نہ ننگیاں کر کے انڈر ویئر بھی اتار کے تے کٹتے نے لمیاں تتے فرش دے اتنے پا کے. اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم کرے, کیونکہ پردیس کوئی بھی خوشی سے نہیں آتا. حالات ایسے ہیں, جب میں ویڈیوز بناتا ہوں تو نیچے اکثر لوگوں کے کومنٹس ہوتے ہیں خدا کے لیے ہمیں باہر لے جائیں. کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. دیکھو یار پیسے کے بغیر تو آپ پنڈوں تسی شہر نہیں جا سکتے. اگر 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر دور آپ کا شہر ہے تو ٹانگے یا چنگجی پہ جانا تو پیسے تو وہ بھی لے گا. تو باہر کے ملکوں میں جو لوگ غیر قانونی طریقے سے آتے ہیں وہ بھی پیسے دے کے آتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کا ویزا نہیں لگتا یا آپ کے پاس بینک سٹیٹمنٹ نہیں ہے ویزا لگوانے کے لیے تو آپ غریب ہیں تو آپ جو نا انلیگل طریقے سے چلے جائے. وہ بھی 30 40 لاکھ روپیہ لگتا ہے, گارنٹی اس کی بھی نہیں ہوتی کہ آپ زندہ کسی ملک میں پہنچیں گے یا نہیں. باتیں میری سیدھی ہیں. تو میں کبھی کسی کو سہانے خواب نہیں دکھاتا کہ نہیں پا جی آ جاؤ اتنے جناب آندے ریلا پہلا ہو جان گیا تسی تو جناب کوٹھیاں بنگلے پالو گے. ایسا نہیں ہے, محنت ہے, اسٹرگل ہے, بہت زیادہ محنت ہے. 2-3 سال تو لوگوں کے محنت میں لگ جاتے ہیں. پرتگال پیپر بنوانے کے لیے ایک واحد آسرا تھا لوگوں کے لیے غیر قانونی جو یہاں پہ مقیم ہے. پرتگال نے بھی امیگریشن بند کر دیا, وہاں پہ اب فائل لاک نہیں ہو رہی, اور جن لوگوں کی آلریڈی فنگرز کی ڈیٹس آ چکی ہیں وہی جو ہے نا وہ اکوموڈیٹ ہو رہے ہیں. تو یہ چھوٹی سی ولاگ تھی جس میں نے کافی چیزیں کوشش کی ہیں آپ کو بتانے کی, تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اس وقت یورپ کی سچویشن کیا ہے, کن لوگوں کو آنا چاہیے, کن لوگوں کو نہیں آنا چاہیے, اور یہاں آنے میں سیٹ ہونے میں کتنی دیر لگ سکتی ہے. جہاں رہیں خوش رہیں. چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں, کیونکہ یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ بغیر وقت ضائع کیے پہلے منٹ سے لے کے آخری منٹ تک جناب کوئی تمہید نہیں باندھی جاتی, ڈائریکٹ انفارمیشن دی جاتی ہے. اللہ حافظ.